बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान आपकी खिदमत में, डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। आज गुफ्तगू होगी मोहतरम नाजरीन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रिपोर्ट जारी की है, गवर्नर्स रिपोर्ट टू द पार्लियामेंटेरियंस। पार्लियामेंट में भी पेश की जाएगी, अब कर दी गई होगी, और उसमें सब अच्छा है, उसमें सब अच्छा की रिपोर्ट है। और यानी लगता यह है कि पाकिस्तान में अब शायद नहरें बहेंगी दूध और शहद की, गॉड नोज़ इट। लेकिन अवामी सतह पर अभी मैंने टॉप लाइन के जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं, सुहेल साहब इकोनॉमिस्ट हैं, फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात कर रहा हूं मैं, उनसे मैंने यही मैसेज दिया कि आपकी तरफ से बड़ी अच्छी रिपोर्ट आ रही है, स्टेट बैंक ने भी बहुत अच्छी रिपोर्ट दी आज, और सब अच्छा है। लेकिन क्या आप खुद अपने सीने पर, अपने दिल पर हाथ रख के बताइए, क्या वाकई सब अच्छा है? क्या आप चैन की नींद सो रहे हैं? क्या आपके बच्चों की फ़ीसें पूरी हो रही हैं? क्या आपको बिजली के बिल सताते नहीं हैं? क्या गैस के बिल, जिनके घरों में गैस है और जिनके घरों में अब सर्दियां आ रही हैं, ना गैस होगी, ना कोयला होगा, ना लकड़ी होगी, तो कैसे सर्दियां गुजारेंगे? ये वो मामलात हैं। आज 220 रुपया का दूध है और 300 रुपये का दही है। ये बड़े शहरों के रेट हैं। एक ज़माना था कि लाहौर में दूध और दही के रेट एक हुआ करते थे, और अब वहाँ पे भी वेरिएशन आ गया है, तब्दीली आ गई है कि जी दूध अगर 200 रुपये 220 रुपये का है तो फिर दही जो है वो 250 और 270 की होगी। ये वो मामलात हैं जो मजबूर करते हैं हम जैसे तालिब इल्म जो मुआशियात के हैं, इकनॉमिक्स के स्टूडेंट्स हैं, वो ये सोचते हैं कि आखिर बेहतरी के इंडिकेटर्स कौन से हैं। भाई सोशल एक सर्वे करा लीजिए, सोशल सर्वे कराने से आपको अंदाज़ा हो जाएगा, सोशो इकनॉमिक का इंडिकेटर्स आपको बताएंगे कि जेन्युइनली हम कहाँ खड़े हैं। क्या ये शिकायत नहीं थी वर्ल्ड बैंक IMF की पाकिस्तान के ख़िलाफ़? इसहाक डार साहब वो भी सच सच बताएं कौम को। सरताज अजीज़ साहब अल्लाह को प्यारे हो गए, साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना, जिनके बारे में कहा जाता था कि इतने सरचार्जेस लगाए कि लोगों ने उनको सरताज अजीज़ की बजाय सरचार्ज अजीज़ कहना शुरू किया। जनरल ज़ियाउल के दौर में एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन के चेयरमैन थे, बहुत अच्छी रिपोर्ट दी थी उन्होंने एग्रीकल्चर के हवाले से, ज़राअत के हवाले से। लेकिन उसके बाद जब वज़ीर ख़ज़ाना बने तो आपके सामने है कि हर चीज़ पे, और आज भी हम पाकिस्तान टेलीविज़न जो कोई नहीं देखता उसकी फ़ीस आज भी हम दे रहे हैं। अरबों रुपए की फ़ीस PTV के करप्ट सिस्टम में जा रही है। गवर्नेंस का मॉडल तो है ही नहीं ना पाकिस्तान में, बशमूल पाकिस्तान टेलीविज़न। तो ये वो चीज़ें हैं जिस पर मैं बात कर रहा हूँ कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें सब अच्छा है कि करंट अकाउंट डेफिसिट वो कम हो गया है, रुपए को इससे काम हासिल हो रहा है 277 रुपये फ़ी डॉलर के ऊपर। एक्सपोर्ट्स आपकी थोड़ी बढ़ती नज़र आ रही हैं, शोबा ज़राअत में भी आमदनी बढ़ी है और GDP में उसका हिस्सा बेहतर हो गया है, वगैरह वगैरह। और शरह सूद भी कम की गई है और मज़ीद ज़ाहिर है कम की जाएगी। मैं समझता हूँ कि 300 से 400 बेस पॉइंट जो हैं इसको कम करें तो कुछ बेहतरी होगी मईशत में। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस और कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग वो कम होनी चाहिए। अदरवाइज़ पाकिस्तान में इंडस्ट्रीज़ का, कमर्शियल बिजनेसेस का जो हाल है वो आपके सामने है। इसी रिपोर्ट में आगे जाकर जो गुफ्तगू की गई है वो सूद के हवाले से की गई है, जो नाजरीन हमने पहले 4 या 5 व्लॉग इस पर किए थे। आपकी खिदमत में मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने है कि क्या वाकई हम सूद से छुटकारा पा रहे हैं। इस पर मैं अभी गुफ्तगू करता हूँ। इससे पहले अर्ज़ है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और इकनॉमिक्स के स्टूडेंट्स और पाकिस्तान के मुआशी और समाजी जो कैनवस को स्टडी करना चाहते हैं, जो कर रहे हैं, और जो सियासी अपहेवल है पाकिस्तान में और उसका इम्पेक्ट है, उसके असरात है पाकिस्तान की मईशत पर, वो भी हम गुफ्तगू इसमें करते रहते हैं। जी, तो बात हो रही थी कि पाकिस्तान में सूद की सूरत हाल क्या है। मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान का आइन जो 1973 का मुतफ़क़ा आइन है, इसमें जो तब्दीलियाँ लाने की कोशिश की जा रही है कि हम 26वीं और 27वीं तरमीम की तरफ जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान के आइन की असास डैमेज हो गई और पाकिस्तान की फाउंडेशन आइन की डैमेज हो गई, जो की जा रही है,
جو اپنے مفاد اور اپنے مقاصد کی خاطر کر رہے ہیں یہ تینوں کی تینوں کولیشن پارٹیاں جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، اگر اس پر پاکستان کی اساس فاؤنڈیشن متاثر ہو گئی تو پھر سنبھل لے گا نہیں ملک آپ سے۔ لہٰذا چھوڑ دیجیے ذاتی مفادات کی خاطر کہ میں باپ ہوں، میرا بیٹا وزیر اعظم بن جائے، میری بہن یہ بن جائے، میرا بھتیجا وہ بن جائے، میری بھتیجی بھانجی یہ ہو جائے۔ چھوڑ دیں ذاتی مفادات کو۔ یہ ذاتی مفادات کی خاطر یہ ملک معرض وجود میں نہیں آیا تھا۔ پھر مجھے مولانا ابوالکلام آزاد یاد آتے ہیں تو پھر یاد آتے ہی ہیں، پھر خاص طور سے ان لوگوں کو جنہوں نے بھارت کے اس وقت کے تمام صوبوں سے ہجرت کر کے پاکستان میں آئے تھے، اور خود پاکستان کے عوام نے خان عبدالقیوم خان کے پی میں ہوں یا جی ایم سید سندھ میں ہوں، اور پنجاب کے لوگ ہوں جنہوں نے سر سکندر حیات کی مخالفت کی تھی، یونینسٹوں کی، وڈیرا شاہی کی مخالفت کی تھی۔ آج وڈیرے اقتدار میں ہیں، بھرپور طور پر اقتدار میں ہیں، خواہ وہ پنجاب کے ملک چودھری ہوں یا سندھ کے دیگر حضرات ہوں، بلوچستان کے لوگ ہوں۔ تو جناب سود پاکستان میں قائم ہے، پاکستان میں موجود ہے، اور یہ جو یعنی بوگی چلائی گئی ہے اسلامک بینکنگ کے نام پر، ایمان، یقین، امانت، دیانت، یہ سب چیزیں جو مختلف بینکوں کے باہر اسلامک ونڈوز، یہ کہاں سے طاقت حاصل کر رہے ہیں؟ کائبور سے۔ کائبور کیا ہے؟ پورا سود ہے۔ یہ میں کھل کر بات کر رہا ہوں، کسی ماہر کی اپنا پوائنٹ آف ویو کچھ بھی ہو، یہ سب سود ہی سود ہے، اور عوام کو اس میں مغالطے میں رکھا جا رہا ہے، اور عوام کو اسلام کے نام پر بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ کوئی ریسرچ نہیں ہے سود کے حوالے سے کہ سود کو کیسے ختم کیا جائے۔ فیڈرل شریعت کورٹ کا فیصلہ ہو یا سپریم کورٹ اور پاکستان کی ہدایات ہوں، کسی چیز پر کوئی عمل نہیں ہوا، اور نہ ہی کوئی گروپ۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ پیور سود کے سسٹم کو اسلامک برانڈ کے ساتھ بیچ رہے ہیں، اور تمام کمرشل بینکس ان کے ہم نوا ہیں، ہم پیالہ ہیں، ہم نے والا ہیں۔ تو جناب یہ جھوٹ بھی بولا جاتا ہے، دھوکہ بھی دیا جاتا ہے عوام کو اور کھاتے داروں کو۔ انہوں نے کہا جی کہ 12 ہم نے ڈفرینٹ یعنی وہ کیے ہیں، انڈیکیشنز بنائے ہیں انہوں نے، اور یہ کہا کہ جی انہوں نے ہارمونائز شریعہ پریکٹسز ان ڈومیسٹک اسلامک بینکنگ سیگمنٹ میں یہ بات کر رہے ہیں کہ جو 12 ایڈیشنل شریعہ اسٹینڈرڈز دیے گئے ہیں تاکہ اسٹرینتھن کر سکیں ربا فری بینکنگ کو۔ ربا فری بینکنگ ہے ہی نہیں، یہ ربا بیسڈ بزنس ہے۔ کنونشنل بینکنگ تو ہے ہی ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، لوگوں کو پتہ ہے۔ کسی نے کوئی کوشش نہیں کی، اور پارلیمنٹ کی کمیٹی ہو جس نے سوالات کیے تھے، اور اس میں بھی یعنی اس کو تسلی بخش جوابات کوئی نہیں دے سکا، خواہ وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہو۔ ایک اور گیم کمرشل بینکوں نے کی ہے ود دی پرمیشن اینڈ کنائونس ود دی اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ ملے جلی کام ہے نا جی، مل جل کے کھاتے ہیں، مل جل کے کام کرتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ وہ شریعہ ایڈوائزر رکھ لیے جی بینکوں نے، اور ان کو 8-8 10-10 لاکھ 15-15 لاکھ بینیفٹ گاڑیاں دی جا رہی ہیں۔ وہ اپنے آپ کو علماء کرام کا اکنامکس سے جو تعلق ہے وہ ایسے ہی جیسے اکانومسٹ کا اسلام سے یعنی علماء کرام کے کاموں سے تعلق ہے۔ علماء کرام کا کام اپنی جگہ بڑا اہم ہے، بالکل اہم ہے۔ وہ ممبر پہ بیٹھ کے خطابت کرتے ہیں، اور معیشت دانوں کا، بینکرز کا، اکانومسٹ کا، فائنینشیل ایکسپرٹس کا الگ کام ہے۔ یا آپ نے کیا کیا؟ اکنامکس کا کام مولاناز کو دے دیا، اور کیا مولاناز کا کام ہم اور آپ پکڑ سکتے ہیں؟ نو۔ تو یہ وہ ڈسکریپنسیز ہیں، ایمبیگوٹی ہے، جو عوام کو سوچ سمجھ کر دیکھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ ابھی تک ہم سود کے سسٹم میں چل رہے ہیں، اور سود ابھی پاکستان سے ختم نہیں ہوا ہے۔ ایون تمام بینکس ویدر ان دی نیم آف اسلام اور ان دا نیم آف کنونشنل بینکنگ، یہ سود پر سسٹم چل رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سے بات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ، والسلام۔